Mine is the first visit of a Canadian Prime Minister to China in nearly. The world has changed much since that last visit. Sets us up well for the new world order. For the new world order. What did you mean by that? What is the new world order? नाजरीन, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जिद, अना, गुरूर, तकब्बुर, रऊनत और बदमाशी ने अमरीका की चूल्हे हिलाकर रख दी हैं। सदर ट्रंप अमरीका के गोरबाचोव साबित हो रहे हैं। जैसे कोल्ड वार के खात्मे के बाद गोरबाचोव की वजह से सोवियत यूनियन के हिस्से बखरे हुए, इसी तरह ट्रंप की हद से ज्यादा इसराइल नवाजी अमेरिका की सुपर पावर की हैसियत ले डूबी है। अमेरिका का ईरान पर हमला न करना, ग्रीनलैंड के मामले पर बैकफुट पर जाना, ये सब जाहिर कर रहा है कि अमेरिका वो अमेरिका नहीं रहा जिसके एक इशारे पर दुनिया लर्ज जाया करती थी। अब दुनिया में रूस और चीन मिलकर नया निज़ाम लाने जा रहे हैं और इस न्यू वर्ल्ड ऑर्डर में कनाडा और यूरोप भी अमेरिका की बजाय चीन और रशिया के साथ खड़े हैं। यही आज की दुनिया की हकीकत है कि अमेरिकी ताकत को अब सिर्फ चैलेंज नहीं किया जा रहा, बल्कि आहिस्ता आहिस्ता रिप्लेस किया जा रहा है। इस बदलती दुनिया में सबसे चौंका देने वाला किरदार कनाडा ने अदा किया। वही कनाडा जिसे अमेरिका हमेशा अपना महफूज बैकयार्ड समझता था, उसी कनाडा ने डोनाल्ड ट्रंप की इस तस्वर को जड़ से हिला दिया कि बरे आज़म अमेरिका में किसी बैरूनी ताकत का कदम नहीं जमाने देंगे। आज सूरत हाल ये है कि रूस और चीन जिस न्यू वर्ल्ड ऑर्डर की बात कर रहे हैं, कनाडा ने न सिर्फ उसे खुले दिल से वेलकम किया, बल्कि यूरोपीय मुल्कों को भी उस सिमत कायल कर लिया है। ऊपर से ग्रीनलैंड पर कब्जे जैसे बयानात देने पर सारा यूरोप ट्रंप से न सिर्फ नाराज है, बल्कि उन्हें सबक सिखाने के दर पे है। इस सारी सिचुएशन ने अमेरिकी सफारती पोजीशन मजीद कमज़ोर बना दी है। दूसरी जानिब एशिया में अमेरिका के एक अहम इत्तेहादी को स्ट्रेटजिक दबाव का सामना है। चीन ने भारत को उस हद तक बैकफुट पर धकेल दिया है कि नई दिल्ली में अब सिर्फ तशवीश नहीं, बल्कि हैरत और बेबसी भी साफ नजर आ रही है। चीन से मुतालिक दो बड़ी अपडेट्स ऐसी हैं जो आने वाले वक्त में जंगों की नोयत बदलने की सलाहियत रखती हैं। वॉल स्ट्रीट जर्नल की हालिया रिपोर्ट जो सैटेलाइट तस्वीर के साथ सामने आई, ये वाज़ेह करती है कि चीन ने भारत के साथ सरहदी इलाकों में ऐसा फौजी इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा कर दिया है जिसकी भारत को तवक्को ही नहीं थी। चीन ने इन इलाकों के तमाम एयरपोर्ट्स को डबल इस्तेमाल के लिए तैयार कर लिया, जो कल तक सिर्फ सिविलियन थे और आज वहाँ से जंगी तैयारे भी उड़ सकते हैं। इसके साथ साथ हाई स्पीड ट्रेन्स, फौजी कैंप्स, गैरिजन और मुकम्मल कनेक्टिविटी का ऐसा नेटवर्क कायम कर दिया गया है कि चंद ही घंटों में हज़ारों फौजी दस्ते LAC यानी लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर पहुंचाए जा सकते हैं। यानी चीन ने महज दिफाई तैयारी नहीं की, बल्कि मुकम्मल जंगी स्ट्रक्चर खड़ा कर लिया है। असल धचका उस वक्त लगा जब हाल ही में भारतीय फौजियों ने LOC पर एक वीडियो बनाई जिसकी दूसरी तरफ चीन के रोबोटिक फौजी मौजूद थे जो कुत्तों की शक्ल में तैयार किए गए थे। एक चीनी तज्जियाकार ने इस वीडियो को शेयर करते हुए कहा, अब तुम अपने फौजी भेजोगे, हमारे पास तो रोबोट हैं, हमें जानी नुकसान ही नहीं होगा। यह महज एक जुमला नहीं था, बल्कि मुस्तकबिल की जंगों का ऐलान था। आज की दुनिया में जंगें सिर्फ टैंकों और बंदूकों से नहीं, बल्कि टेक्नोलॉजी, इत्तेहाद और स्ट्रेटजी से जीती जाती हैं। और यही वो हकीकत है जो अमेरिका की सुपर पावर हैसियत को हिला रही है, भारत को दिफाई पोजीशन में धकेल रही है और चीन को नए आलमी निज़ाम के मरकज़ में ला खड़ा कर रही है। सवाल यह है कि क्या दुनिया वाकई एक नए वर्ल्ड ऑर्डर में दाखिल हो चुकी है, और अगर हाँ तो इसमें कौन ताकतवर होगा और कौन सिर्फ तमाशाई। इस सब पर इस वीडियो में तफसीली डिस्कशन करेंगे। नाजरीन, सबसे पहले बात करते हैं रूस और चीन की जानिब से लाए जाने वाले न्यू वर्ल्ड ऑर्डर की, जिसमें कनाडा इंतहाई अहम किरदार निभाने जा रहा है। दोस्तों, कनाडा ने ऐसा मास्टर स्ट्रोक खेला है कि ट्रंप की सारी अकड़ और कसबल निकाल दिए हैं। अमेरिका का जो तस्वर था कि हम बरे आज़म अमेरिका में किसी बैरूनी ताकत को कदम नहीं जमाने देंगे, जियोपॉलिटिक्स में उसका मतलब यही लिया जा रहा था कि लातीनी अमेरिका के ममालिक की शामित रहेगी। दुनिया भर के माहिरीन बस इसी पर बात करते जा रहे थे कि वेनेजुएला के बाद किस किस लातीनी मुल्क की बारी है, और सब मान रहे थे कि बाकी सब बहाने हैं, असल हदफ चाइना को उस खित्ते से आउट करना है। लेकिन ये तो किसी के वहमो गुमान में भी न था कि इस बरे आज़म अमेरिका के गोरे मुल्क यानी कनाडा का वज़ीर आज़म चीन के दौरे पर जाएगा और बीजिंग में खड़े होकर वो चीनी सदर शी जिनपिंग से कहेगा, हम आपसे स्ट्रेटजिक ताल्लुकात कायम करने आए हैं। कनाडा और चीन के दरमियान जो माहदे हुए, उसमें ये माहदा भी शामिल है कि अमेरिका के कहने पर कनाडा ने चीन पर जो 100% टैरिफ लगाया था, वो अब सिर्फ 6% होगा। कैनेडियन वज़ीर आज़म ने शी जिनपिंग को ऑफर की कि वो अपनी इलेक्ट्रिक कारें कनाडा ला कर फरोख्त कर सकते हैं। अब इसके जवाब में चीन कनाडा पर से ग़िज़ाई इजनास की फराहमी पर आए टैरिफ उठा लेगा। अमेरिका को इससे बड़ा झटका ये मिला कि कैनेडियन वज़ीर आज़म ने बीजिंग में खड़े होकर यह भी कह दिया कि हमारे ताल्लुकात न्यू वर्ल्ड ऑर्डर में मज़ीद बेहतर होंगे। चंद माह पहले तक
کوئی یہ تصور بھی نہیں کر سکتا تھا کہ انگریزی بولنے والے 5 ممالک میں سے ایک کا وزیر اعظم چینی دارالحکومت میں بیٹھ کر اس نیو ورلڈ آرڈر کو سپورٹ کر دے گا جو چین اور روس لانا چاہتے ہیں۔ دوستو، مغرب کے لیے یہ اتنا بڑا زلزلہ ہے کہ پورے مغرب کو لرزا کر رکھ دیا ہے۔ امریکی بلکہ پورے مغربی سوشل میڈیا پر اس وقت کینیڈا کے علاوہ کوئی اور بات ہو ہی نہیں رہی۔ یہ ڈونلڈ ٹرمپ کے توہین آمیز رویے کا نقد نتیجہ ہے۔ ٹرمپ مسلسل کینیڈین قوم کی تذلیل کرتے آ رہے تھے۔ انہیں لگتا تھا کہ کینیڈا امریکہ کو کچھ نہیں بگاڑ سکتا، لیکن کینیڈین وزیر اعظم نے دکھا دیا کہ وہ کیا کر سکتے ہیں۔ انہوں نے ٹرمپ یا امریکی قوم پر کوئی جوابی لفظی بمباری نہیں کی، بلکہ اس چین کو کینیڈا میں ری انٹری دے دی جسے ٹرمپ وینزویلا سے نکالنے کے دعوے اور بڑھ کے مار رہا تھا۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا یہ سلسلہ یہاں تک رک جائے گا؟ اس کا پہلا نتیجہ تو لاطینی ممالک کو ملنے والے بڑے حوصلے کی صورت ہی نکلے گا، لیکن بات یہیں تک رہے گی نہیں، بلکہ اس کے اثرات آلریڈی یورپ تک پہنچ گئے ہیں۔ یورپین شہریوں نے ٹویٹر میں آسمان سر پر اٹھا لیا ہے اور اپنے سربراہوں سے کہہ رہے ہیں، کچھ شرم کرو، کب تک امریکہ کے تھلے لگے رہو گے؟ امریکی مفاد کی بجائے اپنے قومی مفاد میں کب سوچو گے؟ ہمارا کب سوچو گے؟ اس صورتحال کو دیکھتے ہوئے لگتا ہے کہ عالمی منظرنامے میں کینیڈا کے وزیر اعظم نے چین اور روس کے لیے ونڈر بوائے کی حیثیت سے انٹری دی ہے، لیکن یہ ٹرمپ کے لیے ڈراؤنا اور بیانہ خواب ثابت ہوگا۔ کینیڈا کی روس اور چین سے بڑھتی قربت یورپ میں عوامی بیداری کی شکل اختیار کر سکتی ہے۔ ناظرین، اگر اس پوری صورتحال کو دیکھا جائے تو ایک بات بالکل واضح ہے کہ دنیا اس وقت طاقت کی منتقلی کے ایک خطرناک مگر فیصلہ کن مرحلے میں داخل ہو چکی ہے۔ یہ منتقلی کسی ایک جنگ، کسی ایک معاہدے یا کسی ایک ملک کی وجہ سے نہیں ہو رہی، بلکہ یہ ایک طویل عرصے کی غلط ترجیحات، حد سے زیادہ خود اعتمادی اور اتحادیوں کو کمتر سمجھنے کے نتیجے میں سامنے آ رہی ہے۔ عالمی سیاست میں سب سے بڑی غلطی یہ ہوتی ہے کہ آپ یہ مان بیٹھیں کہ آپ کے اتحادی آپ کے بغیر کچھ نہیں کر سکتے، اور امریکہ نے یہی غلطی کی ہے۔ اصل مسئلہ یہ نہیں کہ چین یا روس طاقتور ہو رہے ہیں، اصل مسئلہ یہ ہے کہ مغرب کے اندر اعتماد کا رشتہ ٹوٹ رہا ہے۔ جب اعتماد ختم ہوتا ہے تو اتحاد کاغذی رہ جاتے ہیں، اور یہی وہ لمحہ ہوتا ہے جہاں نئی طاقتیں خلا کو پر کرتی ہیں۔ چین اور روس نے کسی ملک پر زبردستی نظریہ مسلط نہیں کیا، انہوں نے صرف متبادل راستہ دکھایا، اور آج دنیا اسی متبادل کو سنجیدگی سے دیکھ رہی ہے۔ یہ تبدیلی بندوق سے نہیں بلکہ معاشی، تکنیکی اور سفارتی کشش سے آ رہی ہے۔ یہ بھی سمجھنے کی ضرورت ہے کہ آنے والا ورلڈ آرڈر 2 بلاکس کی واضح تقسیم پر نہیں ہوگا۔ یہ سرد جنگ جیسا سادہ منظرنامہ نہیں جہاں ایک طرف امریکہ ہو اور دوسری طرف سوویت یونین۔ اب نیا ملٹی پولر نہیں بلکہ فلوئڈ ہو رہی ہے، جہاں ممالک مستقل وفاداری کے بجائے مستقل مفاد کو ترجیح دیں گے۔ آج کوئی ملک چین کے ساتھ تجارت کرے گا، روس کے ساتھ توانائی کے معاہدے کرے گا اور امریکہ کے ساتھ سیکیورٹی معاملات رکھے گا۔ یہی وہ حقیقت ہے جسے واشنگٹن ابھی تک قبول کرنے کو تیار نہیں۔ ایشیا میں طاقت کا توازن تیزی سے تبدیل ہو رہا ہے، اور اس کا سب سے بڑا اثر یہ ہوگا کہ علاقائی تنازعات اب مقامی نہیں رہیں گے بلکہ عالمی اسٹریٹجی کا حصہ بن جائیں گے۔ ٹیکنالوجی، آٹومیشن اور مصنوعی ذہانت نے جنگ کے تصور کو ہی بدل دیا ہے۔ اب سوال یہ نہیں کہ فوج کتنی بڑی ہے، سوال یہ ہے کہ نظام کتنا سمارٹ ہے۔ جس کے پاس ڈیٹا، سپلائی چین، انفراسٹرکچر اور فیصلہ سازی کی رفتار ہے وہی اصل فاتح ہوگا۔ یورپ کے لیے آنے والے مہینے فیصلہ کن ہوں گے، یا تو وہ پرانی عادت کے مطابق طاقتور اتحادی کے سائے میں رہنے کا انتخاب کرے گا، یا پھر اپنی خود مختاری خارجہ پالیسی کی طرف قدم بڑھائے گا۔ عوامی دباؤ، معاشی مشکلات اور توانائی کے مسائل یورپی قیادت کو ایسے فیصلے لینے پر مجبور کریں گے جو چند سال پہلے ناقابل تصور تھے۔ یہی وہ مقام ہے جہاں عالمی سیاست کا نقشہ اچانک بدل جاتا ہے۔ اس وقت یہ سوال اہم نہیں کہ نیا ورلڈ آرڈر آئے گا یا نہیں، بلکہ اصل سوال یہ ہے کہ پرانا ورلڈ آرڈر اسے روکنے کی صلاحیت بھی رکھتا ہے یا نہیں۔ تاریخ ہمیں بتاتی ہے کہ جب طاقت حقیقت کو تسلیم کرنے سے انکار کرے تو تبدیلی مزید تیز ہو جاتی ہے۔ دنیا آج اسی موڑ پر کھڑی ہے، اور آنے والا وقت یہ طے کرے گا کہ کون خود کو نئے حالات کے مطابق ڈھال پاتا ہے اور کون صرف ماضی کی عظمت کے سہارے رہ جاتا ہے۔ یہی اصل فیصلہ ہے، اور یہی وہ لمحہ ہے جسے نظر انداز کرنا سب سے بڑی اسٹریٹجک غلطی ہوگی۔